अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहू व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। हज़रात गिरामी, शब बारात का मौका है और शब बारात के मौक़ों पे आजकल देखा ये जाता है और हमेशा से ये रिवाज चलता हुआ आ रहा है कि हम लोग ये करते हैं कि अपने घरों में हो या कब्रिस्तान में हो, हम जा कर के मोमबत्तियाँ जलाते हैं या कुछ लोग तो कब्र के पास जा कर के दिए जलाते हैं। तो कब्रिस्तान में मोमबत्तियाँ जलाना या दिए जलाना या कब्र के पास एकदम बिल्कुल अगरबत्ती जलाना, ये क्या शरीयत इस्लामिया इसकी इजाज़त देती है या नहीं देती है? और आजकल तो गांव देहातों में जब देखा जाता है तो दीवारों पे भी क्या है, मोमबत्तियाँ जला करके रख देते हैं और ये समझते हैं कि हम इस घर को रोशन कर रहे हैं, रूहें आती है और क्या क्या इनका तसव्वुरात होते हैं। तो शरीयत इस्लामिया में देखिए, शब बारात के मौक़ों पे अपने घरों में हो या कब्रिस्तान में हो, ये मोमबत्तियाँ जलाना या दिए जलाना ये बिल्कुल नाजायज़ व हराम है। यानी इसको जलाना जायज़ ही नहीं है, क्योंकि इसको जलाना इसलिए जायज़ नहीं है कि ये एक फजूल खर्ची है और शरीयत इस्लामिया ने फजूल खर्ची करने को मना फरमाया है। और अगर ये सोच कर जलाए कोई इंसान के सवाब मिलेगा तो ये बिल्कुल जहालत है, क्योंकि मोमबत्ती जलाने से या अगरबत्ती जलाने से सवाब नहीं मिलता। हाँ, अगर मोमबत्ती ऐसे रास्ते पे आपका घर हो कि मोमबत्ती जलाने से आपकी सोच ये होती हो कि कोई रास्ते चलने वाले को क्या है, रोशनी मिल जाएगी, तो ये क्या है, इसमें आपको जलाने में कोई हर्ज की बात नहीं है। यानी चिराग वगैरह जो जलाया जाता है सिर्फ इस नीयत से अगर जलाया जाए कि क्या है, पढ़ने वाले को, जैसे कुरान पढ़ने वाले हैं तो कुरान पढ़ने वाले को क्या है फ़ायदा हो जाए या रास्ते चलने वाले को मतलब फ़ायदा हो जाए, तो इस सूरत में क्या है, जलाना बिल्कुल जायज़ है। जैसे कि फतावा इदारे शरिया की दूसरी जिल्द में है कि इसी तरीके से सवाल जब किया गया कि कब्रिस्तान या औलिया किराम के मज़ारात पर रोशनी करना, शमा जलाना किस पर, तो फरमाया गया कि नीयत पर मौकूफ़ है। कैसी नीयत हो? नीयत पर यह मौकूफ़ है कि अगर आपकी नीयत ये हो कि पढ़ने वाला अगर कब्रिस्तान पर कोई आकर के पढ़ रहा है, कोई आकर के पढ़ रहा है, तो पढ़ने वाले की नीयत पर है कि उसको इसलिए जलाया जाए कि कोई आकर के पढ़ेगा तो क्या है, उससे फ़ायदा हासिल करेगा, तो इस तरीके से करना क्या है, जायज़ है। यानी और फरमाया गया, और दिगर फतावा जैसे कि दूसरी फतावा रज़विया, तरीक़े मोहम्मदिया वगैरह में और दिगर फतावा की किताबों में आप उठा करके देख लें कि कब्रों पर चिराग ले जाना जो है ये बिदअत है। यानी अगर कोई कब्र पर चिराग लेकर के जा रहा है तो बिदअत है और माल का ज़ाये करना है। आजकल जो हमारे कुछ मुजावर हजरात जो है वो कब्रों पर जो चिराग जलता हुआ छोड़ देते हैं, और कुछ हमारे जाहिल हजरात भी जाते हैं और उसको क्या है, इस तरीके से हाथ लेकर के सोचते हैं कि हमें फ़ायदा मिल जाए। ये कब्रों पे चिराग से आपको कोई फ़ायदा नहीं मिलेगा। हाँ, कब्र में जो बुजुर्गान दीन आराम फरमा है, अगर उनसे, उनके वसीले से खुदा की बारगाह में दुआ किया जाए और उनको राज़ी किया जाए तो अल्लाह तबारक व तआला उनके वसीले से आपकी गुनाहों की क्या है, बख्शिश फरमाएगा। कब्र चिराग जलाना सिर्फ एक सूरत में जायज़ ये है कि अगर कब्र अंधेरी हो और वहाँ पर आप चिराग अगर जला रहे हो और सिर्फ ये नीयत हो कि लोगों को, आने वाले को तकलीफ ना हो, या कोई आकर के कुरान पढ़ रहा है तो उसकी रोशनी में कुरान पढ़ सके, तो सिर्फ लोगों के फायदा के लिए क्या है, आप चिराग जला सकते हैं। लेकिन आजकल तो क्या होता है कि चारों कब्रिस्तान वगैरह पर हो या मज़ारात पे हो, हर तरफ क्या है, लाइट लगी रहती है, तो फिर चिराग जलाने का कोई फायदा ही नहीं हुआ। जब लाइट लगी हुई है तो आने वाले को ना कोई तकलीफ होगी, ना कुरान पढ़ने में किसी को तकलीफ होगी, ना और कोई चीज में तकलीफ होगी, तो फिर लाइट की रोशनी ऑटोमेटिक हो जाएगी। तो फिर चिराग जलाना आज के दौर में तो बिल्कुल दुरुस्त ही नहीं है, बिल्कुल दुरुस्त नहीं है। और ये सब फेल, यानी चिराग जलाने का फेल फतावे बज़ारिया में है कि ये सब फेल जो है, अगर चिराग जलाना सिर्फ इसलिए हो कि फायदा के लिए हो तो जायज है। लेकिन अगर किसी कब्र की जगह मस्जिद हो, किसी कब्र की जगह पे क्या हो, मस्जिद हो, या कब्र रास्ते पर हो, या वहां कोई बैठा हुआ हो, या किसी वली या मुहक्किक आलिम की कब्र हो, तो उनकी रूह की ताज़ीम करने और लोगों को बताने के लिए कि ये वली की कब्र है, ताकि लोग इससे बरकत हासिल करें और वहां अल्लाह से दुआ करें, तो चिराग जलाना क्या है, जायज़ है। यानी फायदे के लिए है तो क्या है, जायज़ है।
اب یہاں پر جو میں نے اس کی بات پیش کی ہے تو اس عبارت سے یہ بات بالکل واضح طور پر معلوم ہو گیا کہ ایسا کام مسلمانوں کے لیے جائز ہے جس سے کیا ہے مردے کو ثواب پہنچے، مردے کو کیا ہے ثواب پہنچے۔ آپ ذرا بتائیے کہ اگر آپ اپنے گھروں پہ چراغ جلا رہے ہیں شب برات کے موقع پہ تو اس چراغ جلانے سے کیا مردے کو ثواب پہنچے گا؟ ثواب تو اسی طریقے سے پہنچے گا کہ آپ اس مردے کے لیے ایصال ثواب کریں، قرآن خوانی کروائیں، یا صلاۃ و سلام پڑھیں، یا ذکر و اذکار کریں، یا کسی غریب کو ان کے نام پر کیا ہے صدقہ کریں، یا کیا ہے ان کے نام پر نماز پڑھ کر کے بخشیں، یا قرآن پڑھ کر کے بخشیں، یا آپ کسی کو پانی پلا کر یا شربت پلا کر کے آپ کیا ہے ان کے نام پر بخشیں۔ تو ان تب چیزوں سے کیا ہے فائدہ پہنچتا ہے۔ یہ گھروں پہ چراغ جلانے سے کیا فائدہ پہنچے گا؟ کیا پہنچے گا؟ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جب شب برات کی رات آتی ہے نا، شب برات کی جب رات آتی ہے تو اللہ تبارک و تعالی اس گھر کے مردوں کو یہ حکم عطا فرماتا ہے کہ جاؤ اپنے رشتہ داروں سے مل کر کے آؤ، اپنے رشتہ داروں سے مل کر کے آؤ۔ یہ حدیث پاک میں بھی ذکری ہے، بزرگان دین نے بھی اس کا طریقہ بتایا ہے۔ تو ہر مردے جو ہے وہ اپنے گھر میں شب برات کی رات میں اپنے اہل و عیال سے ملنے کے لیے آتے ہیں۔ اب آپ ملنے کے لیے آتے ہیں تو آپ کیا کریں گے؟ چراغ جلا کر کے چھوڑ دیں گے، ان کے لیے کوئی یاد نہیں کریں گے۔ تو میرے آقا فرماتے ہیں کہ اگر تم اس کو اچھے سے یاد کرتے ہو، ذکر و اذکار کرتے ہو اس کا، یا اس کے لیے ایصال ثواب کرتے ہو، تو وہ مردے کیا ہے خوش ہو کر چلے جاتے ہیں، اور یہی خوشی جو ہے ان کے اہل و عیال کے لیے دعا بن جائے گا، یہی خوشی ان کے اہل و عیال کے لیے دعا بن جاتی ہے۔ تو لہٰذا اس قسم کے جو مسلمان جو آج کل ہمارا ماحول بنا ہوا ہے، اور سب سے پہلی چیز یہ بھی ذہن میں رکھیں کہ قبر کے پاس موم بتی جلانا تو بالکل جائز ہی نہیں ہے، کیونکہ یہ آگ ہے، یہ کیا ہے آگ ہے، اور آگ کو قبر کے پاس جلانے کو علماء نے حرام فرمایا ہے۔ ایک دوسری یہ ہے کہ اگر بتی بھی کچھ لوگ کیا ہے قبر کے پاس ہی یا قبر کے اوپر ہی گانتھ دیتے ہیں، یہ بھی ناجائز و حرام ہے، یہ بھی کیا ہے ناجائز و حرام ہے۔ فرمایا یہ گیا کہ اگر کسی قبرستان میں جاؤ تو قبرستان کے گیٹ سے دور ہٹ کر کے اگربتی کو لگانا چاہیے، تاکہ اس کی صرف خوشبو کیا ہے قبروں پر پہنچے، اس کی آگ جو ہے وہ قبر کے پاس لگا کر کے مردے کو تکلیف ہوا کرتی ہے، کیونکہ آگ یہ جہنم کا ایک حصہ ہوا کرتا ہے، اور ہم چاہتے ہیں کہ اپنے مردوں کو کیا ہے جہنم سے بچائیں، اور ہم یہاں پر کیا ہے اپنی جہالت کے اعتبار سے کیا ہے ہم قبرستان پہ اگربتی لگا دے رہے ہیں، موم بتی لگا دے رہے ہیں، تو یہ سب کیا ہے بالکل ناجائز و حرام ہے۔ بہت ساری چیزیں یہ بتائی گئی ہے، لہٰذا آپ سے یہ گزارش یہی ہے کہ ہم جو اس قسم کے حرکات جو کرتے ہیں کہ شب برات کے موقع پر موم بتیاں وغیرہ جلاتے ہیں، ہاں آج کل شہروں وغیرہ میں یا گاؤں وغیرہ میں جو آج کل کا جو ماحول چلا ہوا ہے کہ ہم روشنی کر رہے ہیں، تو بالکل کر سکتے ہیں کہ لوگوں کو اس رات میں لوگ کیا ہے اپنے مرحومین کی قبر پر جاتے ہیں، تو ان کے فائدے کے لیے کہ ان کو کوئی تکلیف نہ ہو، راستے میں کوئی پریشانی نہ ہو، تو آپ لگا سکتے ہیں۔ لیکن موم بتی وغیرہ جلا کر کے، اگر موم بتی بھی لگا رہے ہیں تو قبرستان کے دروازے پہ لگا دیں، اگر کہیں پہ آپ کو لائٹ کا انتظام نہ ہو تو صرف فائدہ کے لیے، لیکن فضول خرچی کے لیے یہ بالکل ناجائز و حرام ہے۔ السلام علیکم۔